सच्चे इस्लामी किस्से यूट्यूब चैनल के प्यारे दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रत उक़बा बिन अबू सहाबा रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि जब इब्न मलजम ने हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को खंजर मारा तो हज़रत हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो उनकी खिदमत में हाजिर हुए। हज़रत हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो रो रहे थे। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, ए मेरे बेटे क्यों रो रहे हो? अर्ज़ किया, क्यों ना रो, जबकि आज आपका आखिरत का पहला दिन और दुनिया का आखिरी दिन है। हज़रत अली करमल्लाह वजह ने फरमाया, 4 और 4 कुल 8 चीज़ों को अपने पल्ले बांध लो। इन 8 चीज़ों को तुम इख्तियार करोगे तो फिर तुम्हारा कोई अमल तुम्हें नुकसान नहीं पहुंचा सकेगा। हज़रत हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अर्ज़ किया, अब्बा जान वो चीज़ें क्या हैं? हज़रत अली करमल्लाह वजह ने फरमाया, सबसे बड़ी मालदारी अक्लमंदी है और सबसे बड़ी फ़कीरी हमाकत और बेवकूफ़ी है। सबसे ज़्यादा वहशत की चीज़ खुद पसंदी है। सबसे ज़्यादा बड़ी अच्छाई तुम्हारे इखलाक हैं। बेवकूफ़ की दोस्ती से बचो क्योंकि वो फ़ायदा पहुंचाते पहुंचाते तुम्हारा नुकसान कर देगा। झूठे की दोस्ती से बचना क्योंकि जो तुमसे दूर है यानी तुम्हारा दुश्मन वो तुम्हारे करीब कर देगा और जो तुम्हारे करीब है यानी तुम्हारा दोस्त वो उसे दूर कर देगा। कंजूस की दोस्ती से बचना क्योंकि जब तुम्हें उसकी ज़रूरत होगी वो उस वक्त तुमसे दूर हो जाएगा। और बदकार की दोस्ती से बचना क्योंकि वो तुम्हें मामूली सी चीज़ के बदले में बेच देगा। प्यारे दोस्तों, आज की वीडियो भी एक ऐसे ही झूठे की कहानी पर मबनी है जिसका नाम दज्जाल है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दज्जाल के मुतालिक जो निशानियां बयान की हैं, आज हम छोटी सी वीडियो में उन सब को आपके सामने बयान करने लगे हैं। मुहद्दिसीन ने लिखा है कि दर्ज़िल अहादीस अपने बच्चों को सिखाएं बल्कि लिखवाएं ताकि उन्हें भी हमेशा याद रहे। इब्न माजा में है कि हज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने एक खुतबे का कम बेश हिस्सा दज्जाल का वाक़या बयान करने, उससे डराने में सर्फ कर दिया, जिसमें यह भी फरमाया कि दुनिया की इब्तिदा से लेकर इंतहा तक कोई फितना इससे बड़ा नहीं है। तमाम अंबिया अलैहिस्सलाम अपनी अपनी उम्मतों को इससे आगाह करते रहे हैं। मैं सबसे आखिरी नबी हूँ और तुम सबसे आखिरी उम्मत हो, वो यकीनन तुम ही में से आएगा। अगर मेरी मौजूदगी में आ गया तब तो मैं उससे निपट लूँगा और अगर बाद में आया तो हर शख्स को अपने आप को उससे बचाना पड़ेगा। मैं अल्लाह ताला को हर मुसलमान का खलीफा बनाता हूँ। दज्जाल शाम और इराक के दरमियान निकलेगा, दाएं बाएं खूब घूमेगा। लोगो, ए अल्लाह के बंदो, देखो तुम साबित कदम रहना। सुनो, मैं तुम्हें उसकी ऐसी सिफ्त सुनाता हूँ जो किसी नबी ने अपनी उम्मत को नहीं सुनाई। वो इब्तिदान दावा करेगा कि मैं नबी हूँ, बस तुम याद रखना कि मेरे बाद कोई नबी नहीं आएगा। फिर वो उससे भी बढ़कर बढ़ जाएगा और कहेगा मैं खुदा हूँ, बस तुम याद रखना कि खुदा को इन ज़ाहिरी आंखों से कोई नहीं देख सकता। और सुनो, वो काना होगा और तुम्हारा रब काना नहीं। उसकी दोनों आंखों के दरमियान काफिर लिखा होगा, जिसे पढ़ा लिखा और अनपढ़ गर्ज हर ईमानदार पढ़ लेगा। उसके साथ आग होगी और बाग होगा। उसकी आग दरअसल जन्नत है और उसका बाग दरअसल जहन्नुम। सुनो, तुम में से जिसे वो आग में डाले वो अल्लाह ताला से फरियाद रसी चाहे और सूरह कहफ की इब्तिदाई आयात पढ़े, उसकी वो आग उस पर ठंडक और सलामती बन जाएगी जैसे कि खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम पर नमरूद की आग हो गई थी। उसका एक फितना ये भी होगा कि वो एक आराबी से कहेगा कि अगर मैं तेरे माँ बाप जो कि मरे हुए हैं उनको लौटा दूं तो फिर तो तू मुझे रब मान लेगा। वो इकरार करेगा। इतने में वो 2 शैतान उसके माँ बाप की शक्ल में जाहिर होंगे और उसे कहेंगे, बेटे यही तेरा रब है, तू उसे मान ले। उसका एक फितना ये भी होगा कि वो एक शख्स पर मुसल्लत कर दिया जाएगा, उसे आरे से चरवाह कर 2 टुकड़े करवा देगा। फिर लोगों से कहेगा, मेरे इस बंदे को देखना, अब मैं इसे जिंदा कर दूंगा। चुनांचे ये उसे उठाए बिठाएगा और ये खबीस उससे पूछेगा कि तेरा रब कौन है? लेकिन वो शख्स मोमिन होगा,
وہ جواب دے گا میرا رب اللہ تعالیٰ ہے۔ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں اس کا ایک فتنہ یہ بھی ہوگا کہ وہ آسمان کو پانی برسانے کا حکم دے گا اور آسمان سے بارش ہوگی، وہ زمین کو پیداوار اگانے کا حکم دے گا اور زمین سے پیداوار ہوگی۔ اس کا ایک فتنہ یہ بھی ہوگا کہ وہ ایک قبیلے کے پاس جائے گا، وہ اسے نہ مانیں گے، اسی وقت ان کی تمام چیزیں برباد اور ہلاک ہو جائیں گی۔ دوسرے قبیلے کے پاس جائے گا جو اسے خدا مان لیں گے، اسی وقت اس کے حکم سے ان پر آسمان سے بارش برسے گی اور زمین میں پھل اور کھیتی اگائے گی۔ ان کے جانور پہلے سے زیادہ موٹے تازے اور دودھ دینے والے ہو جائیں گے، سوائے مکہ اور مدینہ کے تمام زمین کا دورہ کرے گا۔ جب مدینے کا رخ کرے گا تو یہاں ہر راہ پر فرشتوں کی کھلی تلواریں لیے ہوئے پائے گا تو سبخہ کی انتہائی حد پر ظریف احمر کے پاس ٹھہر جائے گا۔ پھر مدینہ میں 3 بھونچال آئیں گے، اس وجہ سے جتنے منافق مرد اور جس قدر منافقہ عورتیں ہوں گی وہ سب مدینہ سے نکل کر اس کے لشکر میں مل جائیں گے، اور مدینہ ان گندے لوگوں کو اس طرح اپنے سے دور پھینک دے گا جس طرح بھٹی لوہے کے میل کچیل کو الگ کر دیتی ہے۔ اس دن کا نام یوم الخلاص ہوگا۔ حضرت ام شریک رضی اللہ تعالی عنہ نے حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے دریافت کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اس دن عرب کہاں ہوں گے؟ فرمایا اولاً تو ہوں گے ہی نہیں بہت کم، اور اکثریت ان کی بیت المقدس میں ہوگی۔ ان کا ایک امام ایک صالح شخص ہوگا جو آگے بڑھ کر صبح کی نماز پڑھا رہا ہوگا۔ جب حضرت عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام نازل ہوں گے، یہ امام پچھلے پیروں پیچھے ہٹے گا تاکہ آپ علیہ السلام آگے بڑھ کر امامت کرائیں، لیکن آپ علیہ السلام اس کی کمر پر ہاتھ رکھ کر فرمائیں گے کہ آگے بڑھو اور نماز پڑھاؤ، اقامت تمہارے لیے کہی گئی ہے، پس ان کا امام ہی نماز پڑھائے گا۔ نماز سے فارغ ہو کر آپ علیہ السلام فرمائیں گے دروازے کھول دو، پس دروازہ کھول دیا جائے گا۔ ادھر دجال 70,000 یہودیوں کا لشکر لیے ہوئے موجود ہوگا جن کے سر پر تاج اور جن کی تلواروں پر سونا ہوگا۔ دجال آپ علیہ السلام کو دیکھ کر اس طرح گھلنے لگے گا جس طرح نمک پانی میں گھلتا ہے، اور ایک دم پیٹ پھیر کر بھاگنا شروع کر دے گا۔ لیکن آپ علیہ السلام فرمائیں گے خدا نے مقرر کر دیا ہے کہ تو میرے ہاتھ سے ایک ضرب کھائے گا تو اسے ٹال نہیں سکتا۔ چنانچہ آپ علیہ السلام اسے باب لد کے پاس پکڑ لیں گے اور وہیں اسے قتل کر دیں گے۔ اب یہودی بدحواسی سے منتشر ہو کر بھاگیں گے، لیکن انہیں سر چھپانے کو جگہ نہ ملے گی۔ ہر پتھر، ہر درخت، ہر دیوار اور ہر جانور بولتا ہوگا کہ اے مسلمان، یہاں یہودی ہے، آ کر اسے مار ڈال۔ ہاں، ببول کا درخت یہودیوں کا درخت ہے، یہ نہیں بولے گا۔ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ پھر حضرت عیسیٰ بن مریم علیہ السلام میری امت میں حاکم ہوں گے، عادل ہوں گے، امام ہوں گے، با انصاف ہوں گے، صلیب کو توڑیں گے، خنزیر کو قتل کریں گے، جزیے کو ہٹا دیں گے، حسد اور بغض بالکل جاتا رہے گا، ہر زہریلے جانور کا زہر ہٹا دیا جائے گا، بچے اپنی انگلی سانپ کے منہ میں ڈالیں گے لیکن وہ انہیں کوئی ضرر نہ پہنچا سکے گا، شیروں سے لڑکے کھیلیں گے، نقصان کچھ نہ ہوگا، بھیڑیے بکریوں کے ریوڑ میں اس طرح پھریں گے جیسے رکھوالا کتا ہو، تمام زمین اسلام اور اصلاح سے اس طرح بھر جائے گی جیسے کوئی برتن پانی سے لبالب بھرا ہوا ہو، سب کا کلمہ ایک ہو جائے گا، اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہ ہوگی، لڑائی اور جنگ بالکل موقوف ہو جائے گی، زمین مثل سفید چاندی کے منور ہو جائے گی، ایک جماعت کو ایک انگور کا خوشہ پیٹ بھرنے کے لیے کافی ہوگا، ایک انار اتنا بڑا ہوگا کہ ایک جماعت کھائے اور سیر ہو جائے، بیل اتنی قیمت میں ملے گا اور گھوڑا چند درہموں پر ملے گا۔ لوگوں نے پوچھا اسی قیمت گر جانے کی وجہ کیا ہوگی؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اس لیے کہ لڑائیوں میں اس کی سواری بالکل نہ لی جائے گی۔ دریافت کیا گیا کہ بیل کی قیمت بڑھ جانے کی وجہ کیا ہوگی؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اس لیے کہ تمام زمین میں کھیتیاں ہونا شروع ہو جائیں گی۔ دجال کے ظہور سے 3 سال پیشتر سخت قحط سالی ہوگی۔ پہلے سال بارش کا تیسرا حصہ بحکم اللہ روک لیا جائے گا اور زمین کی پیداوار کا بھی تیسرا حصہ کم ہو جائے گا۔ پھر دوسرے سال خدا آسمان کو حکم دے گا کہ بارش کی 2 تہائیاں روک لے اور یہی حکم زمین کو ہوگا۔ تیسرے سال آسمان سے بارش کا ایک قطرہ بھی نہ برسے گا، نہ زمین سے کوئی پیداوار ہوگی، تمام جانور اس قحط سے ہلاک ہو جائیں گے مگر جسے خدا چاہے۔ پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام ان لوگوں کے پاس آئیں گے جنہیں خدا نے اس فتنے سے بچا لیا ہوگا، ان کے چہروں پر ہاتھ رکھیں گے اور ان کے جنتی درجوں کی انہیں خبر دیں گے۔ اب اللہ کی طرف سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پاس وحی آئے گی کہ میں اپنے بندوں کو بھیجتا ہوں جن کا مقابلہ کوئی نہیں کر سکتا، تم میرے ان خاص بندوں کو طور کی طرف لے جاؤ۔ پھر یاجوج ماجوج نکلیں گے اور وہ طرف سے
कूदते फलांगते आ जाएंगे। बहीरा तिबरिया पर उनका पहला गिरोह आएगा और उसका सारा पानी पी जाएगा। जब उनके बाद उसका दूसरा गिरोह आएगा, वो कहेंगे कि यहाँ शायद कभी पानी था ही नहीं। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम और आपके साथी मोमिन वहाँ कोहे तूर पर महसूर रहेंगे। अब आप अलैहिस्सलाम और मोमिन खुदा से दुआएं और इल्तिजाएं करेंगे। अल्लाह ताला उन याजूज माजूज पर गर्दन की गिल्टी की बीमारी भेज देगा, जिसमें सारे के सारे एक साथ एक दम में फना हो जाएंगे। फिर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम और आपके साथी जमीन पर उतरेंगे, मगर जमीन पर बालिश भर जगह भी नहीं ऐसी पाएंगे जो उनकी लाशों से बदबू से खाली हो। फिर आप अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला से दुआएं और इल्तिजाएं करेंगे तो बख्ती ऊंटों की गर्दनों के बराबर एक किस्म के परिंदे अल्लाह ताला भेज देंगे, जो उन लाशों को जहां खुदा चाहेगा डाल आएंगे। फिर बारिश होगी, जिससे तमाम जमीन धुल धुला कर आईने की तरह साफ हो जाएगी। फिर जमीन को हुक्म होगा कि अपने खजाने निकाल और अपनी बरकतें लौटा। बहुत अरसा गुजर जाने के बाद फिर परवरदिगार आलम एक लतीफ़ और पाकीज़ा हवा चलाएंगे, जो तमाम ईमानदार मर्द औरतों के बगल तले से निकल जाएगी और साथ ही उनकी रूह भी परवास कर जाएगी। और इस दुनिया में सिर्फ और सिर्फ बदतरीन लोग बाकी रह जाएंगे, जो आपस में गधों की तरह धींगा मुश्ती में मशगूल हो जाएंगे और फिर उन पर क़यामत वाक़या हो जाएगी। मुझे